लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारे इस प्रोग्राम लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये इस हफ्ते की दूसरी स्ट्रीम है और जैसे कि आप जानते हैं आज इंशाल्लाह शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह का ओपनिंग कमेंट होगा और फिर इंशाल्लाह आप लोगों के सवालात लिए जाएंगे। अभी थोड़ी देर में इंशाल्लाह हम हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर देंगे, तो उस लिंक से आप डायरेक्ट हमारी स्ट्रीम में ज्वाइन होकर के शेख से सवाल कर सकते हैं या आप कमेंट्स में भी अपने सवालात भेज सकते हैं। जब स्ट्रीम में कोई मौजूद नहीं होगा तो कमेंट से हम आपके सवालात ले लेंगे। तो मैं आप तमाम भाइयों और बहनों को दावत दूंगा कि आप जरूर आएँ और ये लिंक जो आप तक पहुंची है आप जरूर दूसरे भाई बहनों तक अपने ग्रुप्स वगैरह में शेयर करें, दूसरे भाई बहनों तक पहुंचाएं ताकि वो भी हमारे साथ जुड़ सके। आइए शेख मोहतरम अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, शेख को हम ऐड करते हैं और शेख का इस्तकबाल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है। आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। मैं अपने तमाम नाजरीन की जानिब से और अपनी पूरी टीम की जानिब से आपका शुक्रगुजार हूँ कि शेख आप अल्हम्दुलिल्लाह हर हफ्ता हमें वक्त देते हैं। अल्लाह ताला आपकी कोशिशों को काविशों को कबूल फरमाए, आमीन। आमीन आमीन आमीन। ले लेते हैं इंशाल्लाह, फिर सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। जी बिल्कुल। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, निकाह के मसाइल पर गुफ्तगू करते हुए हमारी गुफ्तगू पहुँची है ज़ौजैन के हुकूक़ से मुताल्लिक़। इससे पहली स्ट्रीम में हमने इस मौजू पर बात करना शुरू किया था और हमने ये अर्ज़ किया था कि कोई भी शादी, कोई भी निकाह उस वक्त कामयाब हो सकता है, मियाँ बीवी उस वक्त एक खुशगवार और कामयाब ज़िंदगी गुजार सकते हैं जब वो दोनों एक दूसरे के हुकूक़ को जानें और उन हुकूक़ को अदा करें। अगर दोनों में से किसी एक की जानिब से दूसरे के हक़ की अदायगी में कमी और कोताही होती है और ज़्यादती होती है, उसके ऊपर जुल्म होता है, तो ऐसी सूरत में वो शादी कामयाब नहीं हो सकती और उस शादी से वो मकासद हासिल नहीं हो सकते जो हमारी शरीयत के पेशे नज़र हैं शादी से मुताल्लिक। इसलिए हमने हुकूक़ुज़ ज़ौजैन से मुताल्लिक बात शुरू किया और हमने सबसे पहले बीवी के क्या हुकूक़ हैं एक शौहर पर, इससे मुताल्लिक अपनी गुफ्तगू की इब्तिदा की है कि शौहर के ऊपर अपनी बीवी को कौन कौन से हक देना ये वाजिब है। और हमने सबसे पहले जिक्र किया कि बीवी का जो पहला हक है वो हक़ महर है। शौहर के ऊपर वाजिब है कि बीवी को हक़ महर दे और ये हक़ महर ये खालिस बीवी का हक है, उसमें किसी का कोई दखल नहीं है। बीवी की मर्जी के बगैर ना तो उसे शौहर ले सकता है ना तो उस बीवी के घर वाले उसको ले सकते हैं। उसके बाद हमने दूसरा हक जो जिक्र किया बीवी का शौहर के ऊपर वो हक़ नफ़क़ा है। शौहर के ऊपर वाजिब है कि अपनी बीवी को वो नफ़क़ा दे और इससे मुताल्लिक हमने कुरान की कुछ आयतें और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ हदीसों का जिक्र किया। हमारी गुफ्तगू आज भी इंशाअल्लाह नफ़क़ा के मसाइल से मुताल्लिक जारी रहेगी। सबसे पहली बात तो ये नुक्ता हर वक्त जहन में रखें कि जब हम हक की बात करते हैं तो इससे मुराद वाजिबी हक होता है, यानी जिनका देना ये जरूरी है, अगर नहीं देंगे तो गुनहगार होंगे। इससे मुराद वो चीजें नहीं होती हैं जो वाजिब नहीं है बल्कि इंसान अपनी मर्जी से, अपनी रजा और रग़बत से देता है। अपनी मर्जी से तो इंसान सामने वाले को जो चाहे वो दे सकता है, लेकिन कुछ चीजें उसके ऊपर वाजिब हैं जिनका देना जरूरी होता है, अगर उसको नहीं देता है तो वो जालिम कहलाएगा।
تو نفقہ کے سلسلے میں بھی یہ بات آپ سمجھیں کہ نفقہ میں کچھ چیزیں دینا شوہر کے اوپر واجب ہے اپنی بیوی کو، اور نفقہ کے اندر وہ کون سی چیزیں آتی ہیں اس کو سمجھنا ضروری ہے۔ تو بنیادی طور سے نفقہ کا مطلب آپ یہ سمجھیں کہ ہر وہ چیز جو زندگی کی بنیادی ضرورت ہے، زندگی کی بنیادی حاجت ہے، اس کے بغیر انسان زندگی نہیں گزار سکتا۔ زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کا تعلق کمالیات سے ہوتا ہے، اگر وہ ہمارے پاس نہ ہو تب بھی ہم زندگی گزار سکتے ہیں، وہ چیزیں نفقہ کے اندر نہیں آتی ہیں۔ جن کا تعلق کمالیات سے، تحسینیات سے ہیں، وہ چیزیں نفقہ کے اندر نہیں آتی ہیں۔ نفقہ سے مراد فقہاء اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ نفقہ سے مراد ہے التی علیہا قوام الحیات، یعنی زندگی کی ضروریات زندگی، جس کے بغیر زندگی کی گاڑی نہیں چل سکتی ہے، وہ نفقہ سے مراد ہے۔ لہذا نفقہ کے اندر سب سے پہلی چیز بیوی کا کھانا، شوہر اپنی حیثیت کے مطابق بیوی کو کھانا دے گا۔ اسی طرح سے بیوی کا کپڑا اپنی حیثیت کے مطابق بیوی کو کپڑا دے گا، جتنی اس کی حیثیت ہے۔ اگر امیر ہے تو اپنی حیثیت کے مطابق، اگر غریب ہے، متوسط ہے، جیسا بھی ہے، اپنی حیثیت کے مطابق بیوی کو کھانا، کپڑا یہ دینا ضروری ہے، یہ بنیادی نفقہ کے اندر آتا ہے۔ اسی طرح سے نفقہ کے اندر ایک مناسب گھر اپنی حیثیت کے مطابق، گھر کے مسائل انشاءاللہ آگے جو ہے آئیں گے تفصیل کے ساتھ۔ تو نفقہ میں بنیادی طور سے کھانا پینا اور زندگی کی بنیادی ضرورتیں یہ داخل ہیں۔ یہ شوہر کے اوپر واجب ہے کہ اپنی بیوی کو دے۔ اگر اس میں کمی اور کوتاہی کرتا ہے تو وہ ظالم کہلائے گا اور وہ زیادتی کرنے والا کہلائے گا۔ لیکن اگر یہ چیزیں وہ دیتا ہے اور جو کمالیات اور تحسینیات ہے، یا بہت ساری چیزیں ہم اس کو اپنی زبان میں کہہ سکتے ہیں، انسان کی خواہشات، بہت ساری چیزوں کا تعلق شوق سے اور خواہشات سے ہوتا ہے۔ تو شوق اور خواہشات کا تعلق نفقہ سے نہیں ہے، اس کو پورا کرنا یہ شوہر کے اوپر واجب نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بنیادی بات اور بھی میں عرض کرتا چلوں، وہ یہ کہ شوہر کے اوپر گرچہ جو واجبی نفقہ ہے صرف اسی کو دینا ضروری ہے، لیکن ایک اچھی اور بہترین خوشگوار ازدواجی زندگی گزارنے کے لیے اگر کوئی آدمی ترازو پر ناپ تول کر کے حقوق کو ادا کرے گا تو میرے خیال سے حالات بہت اچھے نہیں ہوں گے۔ ایک خوشگوار زندگی کے لیے ضروری ہے کہ انسان واجبی حق سے بڑھ کر کے، آگے بڑھ کر کے خرچہ کرے، اور دنیا میں جو لوگ آپ کے احسان کے یا آپ کی بھلائی کے سب سے زیادہ مستحق ہیں، انہی میں سے آپ کی بیوی اور آپ کے بچے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی بچوں پر خرچ کرنے کو عبادت بتایا ہے، اس کو صدقہ بتایا ہے۔ اس لیے یہ جو باتیں ذکر کی جا رہی ہیں، یہ اس لیے کہ آدمی کو یہ معلوم ہو کہ میرے اوپر واجب کیا ہے، واجب کی ادائیگی کے بعد آگے بڑھ کر کے وہ مستحبات کی ادائیگی بھی کرے۔ جس طرح عبادتوں میں ہمارے اوپر جو عبادتیں فرض ہیں وہ تو ادا کرنا ضروری ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ نفلی عبادتوں کی اہمیت گھٹ جاتی ہے۔ نفلی عبادتوں کی بھی اپنی اہمیت ہے، اس لیے زوجین کو بھی واجبی حق سے آگے بڑھ کر کے سامنے والے کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اذا انفق الرجل على اهله نفقة وهو يحتسبها كانت له صدقہ۔ کوئی آدمی اگر اپنی بیوی پر خرچ کرتا ہے اور اس سے اللہ رب العالمین کی رضا جوئی اس مقصود ہے تو یہ اس کے لیے صدقہ ہے۔ اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ افضل دینار ينفقه الرجل دینار ينفقه على عیاله، کہ سب سے بہترین دینار وہ ہے جو آدمی اپنے بیوی اور بچوں پر خرچ کرتا ہے۔ تو سب سے بہترین خرچ کرنے کی جگہ بیوی اور بچے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے وَإِنَّكَ لَن تُنْفِقَ نَفَقَةً تَبْتَغِي بِهَا وَجْهَ اللَّهِ إِلَّا أُجِرْتَ عَلَيْهَا حَتَّى مَا تَجْعَلُ فِي امْرَأَتِكَ أَيْ فِي فَمِهَا۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی بھی چیز جو تم خرچ کرتے ہو اگر اس خرچ سے تمہارا مقصود اللہ تعالیٰ کی رضا ہے تو تمہیں اس پر اجر ملے گا، یہاں تک کہ ایک لقمہ اگر اپنی بیوی کو کھلاتے ہو تو اس پر بھی تمہیں اجر ملے گا۔ لہٰذا یہ جو مسائل جن کا ذکر یہاں پہ ہم کر رہے ہیں یہ واجبی حقوق سے ان کا تعلق ہے، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ شوہروں کو اپنی بیویوں پر مستحب طریقے سے خرچ کرنے سے منع کیا جا رہا ہے، یہ ہرگز مقصود نہیں ہے۔ لیکن یہ جاننا ضروری ہے کہ واجبی حق کیا ہے، کیونکہ کئی دفعہ یہ نہ جاننے سے اختلافات پیدا ہوتے ہیں۔ شوہر سمجھ رہا ہے کہ میرا حق اتنا ہے جبکہ اس کا حق وہ نہیں ہے، یا بیوی سمجھ رہی ہے کہ میرے حقوق اتنے ہیں، اور جب وہ چیزیں اس کو نہیں ملتی ہیں تو دونوں کے درمیان تعلقات خراب ہوتے ہیں۔ اس لیے دونوں کو یہ جاننا ضروری ہے کہ میرا حق شوہر کے اوپر کیا کیا ہے جس کا دینا اس کے لیے ضروری ہے۔ تو ہم نے بتایا کہ نفقہ دینا یہ شوہر کے اوپر واجب ہے، اور نفقہ سے مراد زندگی کی بنیادی ضرورتیں، اور ان میں آتا ہے کھانا، اچھا مناسب کھانا، اسی طرح سے کپڑا۔ یہاں پہ ایک سوال ہے، میں سوالات کی شکل میں مسائل کو ذکر کروں گا۔ بہت سارے مسائل کے بارے میں ہمارے سماج میں غلط فہمیاں ہیں جن کو حق سمجھ لیا گیا ہے زوجین کے حقوق سے متعلق، جبکہ ان میں سے بہت ساری چیزیں واجبی حق نہیں ہیں۔ تو نفقہ سے متعلق بھی کئی سارے مسائل، کئی سارے سوالات ہیں۔ اس میں سے ایک مسئلہ ہے کہ کیا بیوی کا جو زیب و زینت ہوتا ہے، زیب و زینت کا خرچہ اٹھانا کیا شوہر کے اوپر واجب ہے یا نہیں واجب ہے؟ کیا زیب و زینت کا سامان مہیا کرنا یہ اس کے واجبات میں، اس کے فرائض میں داخل ہے یا نہیں داخل ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ایک زیب و زینت ایسی ہوتی ہے جو عورت کی بنیادی ضرورت ہوتی ہے، جو عام طور سے عورت کو کرنا ہی کرنا ہے، اپنے جیسا کہ حکم آیا ہے کہ عورت اپنے شوہر کے لیے بنے سنورے، تو ایک بنیادی زیب و زینت کا سامان ہوتا ہے تو اس کو فراہم کرنا، اور عورت کی طبیعت ہے، اس کی فطرت ہے زیب و زینت کرنا، تو اس کی اس ضرورت کو پوری کرنا یہ شوہر کی ذمہ داری ہے، یہ اس کے بنیادی نفقہ میں اور بنیادی حقوق میں چیز داخل ہے۔ لیکن وہ زیب و زینت جو بنیادی زیب و زینت ہے، اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ بیوی شوہر سے اگر یہ مطالبہ کرتی ہے کہ مجھے سونے کے زیورات بنوائیے، مجھے اتنے زیورات چاہیے، مجھے قیمتی جو ہے زیورات چاہیے، یہ بنیادی زیب و زینت میں داخل نہیں ہے، اس کا تعلق کمالیات سے ہے۔ تو شوہر کے اوپر یہ واجب نہیں ہے کہ اپنی بیوی کے لیے بڑی مقدار میں سونے چاندی کے زیورات یا قیمتی زیورات بنوائے، بلکہ جو بنیادی زیب و زینت کا سامان ہے معروف ہے، وہ سب ہم میں سے ہر آدمی جانتا ہے، وہ بنیادی زیب و زینت کے سامان فراہم کرنا شوہر کی ذمہ داری ہے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ زیب و زینت کے نام پر بیوی اپنے شوہر سے مہنگے زیورات، سونے چاندی کے زیورات، مجوہرات وغیرہ کا مطالبہ کر سکتی ہے۔ اگر اس کا شوہر دے رہا ہے تو اچھی بات ہے، اس پر انشاءاللہ اس کو اجر ملے گا، لیکن یہ اس کے اوپر واجب نہیں ہے۔ تو بنیادی زیب و زینت کے سامان کا مطالبہ کرنا یہ بیوی کا حق ہے، اور شوہر کے اوپر واجب ہے کہ اس کو دے، لیکن اس میں قیمتی زیورات شامل نہیں ہیں، یہ اس کے اوپر واجب نہیں ہے۔ اسی طرح سے ایک مسئلہ آتا ہے کہ اگر بیوی بیمار ہوتی ہے تو کیا اس کا علاج کروانا کیا شوہر کی ذمہ داری ہے؟ کیا اس کے اوپر واجب ہے کہ بیوی کا علاج کروائے، اس کے علاج کا خرچہ برداشت کرے؟ یہ اس مسئلے کو اگر آپ پرانے فقہا کی کتابوں میں تلاش کریں گے تو آپ یہ پائیں گے کہ مذاہب اربعہ، چاروں مذاہب کے فقہا اس بات پر متفق ہیں کہ بیوی کے علاج کا خرچہ شوہر کے اوپر واجب نہیں ہے۔ یہ چاروں مذاہب کا اس بات پر اتفاق ہے، مذہب حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، چاروں مذاہب کی کتابوں میں آپ کو یہ چیزیں ملیں گی کہ بیوی کے علاج کا خرچہ یہ شوہر کے اوپر واجب نہیں ہے۔ لیکن
موجودہ زمانے کے جو محققین علماء ہیں، جن میں شیخ ابن عثیمین اور شیخ ابن باز وغیرہ شامل ہیں، بہت سارے علماء، انہوں نے اس مسئلے کے اندر یہ کہا ہے کہ چونکہ پرانے زمانے میں علاج کروانا یہ انسان کی بنیادی ضرورت نہیں ہوا کرتی تھی، کیونکہ جس طرح سے اس زمانے میں بیماریاں کثرت کے ساتھ ہوتی ہیں، آئے دن انسان بیمار ہوتا ہے، یہ صورتحال پرانے زمانے میں نہیں ہوا کرتی تھی، اور جو چیز کبھی کبھار پیش آتی ہے اس کو بنیادی ضرورت نہیں مانا جاتا ہے۔ اسی لیے پرانے فقہا کے یہاں یہ چیز ملے گی کہ بیوی کا علاج یہ شوہر کی ذمہ داری نہیں ہے، لیکن موجودہ زمانے میں آئے دن مختلف طرح کی بیماریاں ہیں، انسان آئے دن بیمار ہوتا رہتا ہے، تو جس طرح سے کھانا پینا انسان کی ضرورت بن گئی ہے، اسی طرح سے علاج بھی انسان کی بنیادی ضرورت میں اس زمانے میں شامل ہے۔ اور چونکہ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، لہذا علاج کروانا یہ شوہر کی بنیادی کے اوپر بنیادی طور سے واجب ہے، کیونکہ اس زمانے میں علاج یہ انسان کی بنیادی ضرورت بن گئی ہے۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ اس باب میں کہتے ہیں کہ دیکھیے بیماریاں بھی بہت طرح کی ہوتی ہیں، کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو عام ہوتی ہیں، عادی ہوتی ہیں، اور آئے دن وہ بیماریاں لوگوں کو ہوتی رہتی ہیں، اور اس کے علاج کا خرچہ کوئی بڑا خرچہ نہیں ہوتا ہے۔ لیکن کچھ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ بڑے خرچے کا مطالبہ کرتی ہیں، اور ایسی بیماریاں ہر دن نہیں ہوتی ہیں، کبھی کبھار یا کسی کو ہوتی ہیں، تو وہ بیماریاں جو عام طور سے لوگوں کو ہوتی رہتی ہیں، ان بیماریوں کا علاج کروانا یہ تو شوہر کے اوپر واجب ہے۔ لیکن اگر کوئی ایسی بڑی بیماری ہو جائے جس کا بڑا خرچہ آ رہا ہے، جو عام طور سے نہیں ہوتا ہے، تو اس کا خرچہ اٹھانا شوہر کے اوپر واجب نہیں ہے۔ شیخ ابن عثیمین کی یہ رائے ہے، کیونکہ وہ زندگی کے بنیادی ضروریات میں وہ چیز شامل نہیں ہے، وہ روزانہ وہ چیز پیش نہیں آتی ہے، تو اس کی ذمہ داری بیوی جو لڑکی ہے یا عورت ہے اس کے گھر والوں پر، اس کے ماں باپ پر، یا جو بھی اس کے ذمہ دار ہیں ان لوگوں کے اوپر واجب ہے۔ تو بہرحال اس مسئلے میں خلاصہ یہ ہے کہ چونکہ اس زمانے میں علاج، معالجہ اور بیماری یہ انسان کی زندگی کا ایک بنیادی حصہ بن چکا ہے، اس لیے بیوی کا علاج کروانا یہ شوہر کے اوپر واجب ہے۔ یہ اس مسئلے کے اندر متوسط رائے ہے۔ اگر کوئی ایسی بڑی بیماری ہوتی ہے جس کا بہت بڑا 10 20 50 لاکھ خرچہ آ رہا ہے، تو شیخ ابن عثیمین اور کئی دیگر علماء کی رائے یہ ہے کہ اس کا خرچہ اٹھانا شوہر کے اوپر یہ واجب نہیں ہے۔ انہوں نے بہت ساری ادلہ اور بہت ساری اس کی توجیحات ذکر کی ہیں، جس میں تفصیل میں نہیں جانا چاہوں گا۔ اسی طرح سے ایک مسئلہ ہے کہ جیسے اگر بیوی حج یا عمرہ کرنا چاہتی ہے، اس کا شوہر بہت امیر ہے، بہت پیسے ہیں اس کے پاس، اور بیوی کہہ رہی ہے کہ آپ مجھے حج یا عمرہ کروائیے، تو کیا اس کا بنیادی حق ہے کہ شوہر سے حج اور عمرہ کا مطالبہ کرے؟ اس میں تمام فقہا نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ حج عمرہ کروانا بیوی کو یہ شوہر کے اوپر واجب نہیں ہے، کیونکہ یہ انسان کی زندگی کی بنیادی ضرورت نہیں ہے، اس لیے نفقہ کے اندر داخل نہیں ہے۔ اگر شوہر بیوی کو حج اور عمرہ کروا رہا ہے تو یہ اچھی بات ہے، اس پر اسے اجر ملے گا، لیکن اس کے اوپر واجب نہیں ہے۔ اگر وہ ایسا نہیں کر رہا ہے تو یہ نہیں کہا جائے گا کہ وہ کوئی ظلم اور زیادتی کر رہا ہے یا وہ حق ادا نہیں کر رہا ہے، بلکہ اگر کسی بیوی کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ حج عمرہ کو جا سکتی ہے، اور وہ شوہر سے مطالبہ کرے کہ مجھے لے کر کے آپ حج عمرہ پر چلیے میرے ساتھ میں، تو شوہر کے اوپر یہ واجب نہیں ہے کہ اس کے ساتھ سفر کر کے حج اور عمرہ پر جائے۔ اگر اس کے پاس کوئی اور محرم ہے، بھائی یا باپ یا کوئی اور محرم، ان کے ساتھ جانے کی اجازت مانگ رہی ہے، تو شوہر کے لیے ضروری ہے کہ اس کو اجازت دے دے۔ حالانکہ بعض فقہا نے اس میں بھی کہا ہے کہ ضروری نہیں ہے اجازت دینا، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جب حج اس کے اوپر واجب ہو چکا ہے تو شوہر کے لیے ضروری ہے کہ اس کو اجازت دے۔ لیکن اس کے ساتھ سفر کر کے جانا، یہاں تک کہ اگر بیوی کہے کہ آپ کا خرچہ بھی میں اٹھاؤں گی، میرے ساتھ چلیے، تو اس کے اوپر واجب نہیں ہے کہ سفر کر کے جائے۔ اگر وہ جا رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے اور اسے جانا چاہیے، لیکن اس کے اوپر واجب نہیں ہے اگر وہ اس کے ساتھ
سفر نہیں کر رہا ہے تو. اسی طرح سے ایک اور مسئلہ ہے کہ ہماری شریعت کے اندر کئی سارے مسائل ایسے ہیں جن میں کفارات واجب ہوتے ہیں. جیسے قسم کا کفارہ. اگر کسی بیوی نے قسم کھا لیا اور قسم توڑ دیا, اب اس کے اوپر کفارہ واجب ہے. کفارے میں کئی صورتیں ہیں, ان میں سے ایک صورت یہ بھی ہے کہ مسکینوں کو کھانا کھلائے. تو اگر کوئی عورت, کسی عورت کے اوپر کفارہ واجب ہے تو کیا اس کے شوہر پر ضروری ہے کہ وہ کفارے کا خرچہ اٹھائے؟ نہیں, اس کے شوہر پر لازم نہیں ہے کہ اس کے کفارے کا وہ خرچہ اٹھائے. یہ اس کی زندگی کے بنیادی ضروریات میں سے نہیں ہے. وہ اس کا خرچہ خود اٹھائے گی, اس کے شوہر پر واجب نہیں ہے. اگر اس کا شوہر دیتا ہے تو اسے اس پر اجر و ثواب ملے گا, لیکن اس کے اوپر واجب نہیں ہے. اسی طرح سے بیوی کے پاس اگر اتنا مال ہے, جو کہ ہو سکتا ہے اور ہونا بھی چاہیے, کہ اس کے مال میں زکوٰۃ واجب ہو رہی ہے, جیسے اس کے پاس زیورات ہیں, اس کے پاس مہر میں ملی ہوئی بڑی رقم ہے, مہر میں ملے ہوئے زیورات ہیں, یا اس کے پاس کوئی بھی مال ہے جس میں کی زکوٰۃ واجب ہے, تو کیا اس کے شوہر پر واجب ہے کہ اپنی بیوی کے مال کا زکوٰۃ وہ اپنے مال سے نکالے؟ نہیں, یہ واجب نہیں ہے, کیونکہ زکوٰۃ یہ مال پر واجب ہوتی ہے, اور یہ جو صاحب مال ہے, مال کا جو مالک ہے, اس کے اوپر واجب ہوتی ہے زکوٰۃ. تو بیوی کا جو مال ہے وہ اس کا اپنا مال ہے, وہ شوہر کا مال نہیں ہے. شوہر اس میں کوئی خرد برد نہیں کر سکتا بیوی کے مال میں. تو جب مال بیوی کا ہے تو زکوٰۃ بھی اسی کے اوپر نکالنا واجب ہے. یہ شوہر کے واجبات میں داخل نہیں ہے. اگر وہ آگے بڑھ کر کے احسان کر رہا ہے, تبرع کر رہا ہے, تو اس پر انشاءاللہ اسے اجر ملے گا, لیکن یہ اس کے اوپر واجب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ کہ اس سے مطالبہ نہیں کیا جائے گا. اگر وہ ایسا نہیں کر رہا ہے تو اسے ظالم اور زیادتی کرنے والا نہیں کہا جائے گا, کیونکہ اس کے اوپر واجب نہیں ہے. اسی طرح سے ایک اور مسئلہ ہے, رمضان کے آخر میں صدقۃ الفطر نکالنا. صدقۃ الفطر نکالنا یہ کس کے اوپر واجب ہے؟ دیکھیے, صدقۃ الفطر کے باب میں آپ نے مسئلہ سنا ہوگا کہ صدقۃ الفطر نکالنے کی ذمہ داری اس آدمی کی ہوتی ہے جو آپ کا خرچہ اٹھاتا ہے, آپ کا نفقہ اٹھاتا ہے. تو بیوی کا نفقہ چونکہ شوہر کے اوپر واجب ہے, اس لیے بیوی کا صدقۃ الفطر نکالنا یہ شوہر کے اوپر واجب ہے. تو بیوی کا صدقۃ الفطر نکالنا یہ شوہر کے اوپر واجب ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی عورت چاہتی ہے کہ وہ نفلی صدقہ کرے, اللہ کے راہ میں خرچ کرے, غریبوں مسکینوں کی مدد کرے, کیا اسی صورت میں اس کے شوہر پر واجب ہے کہ اس کو کچھ مال دے کہ یہ لو جاؤ صدقہ کر دو, نفلی صدقہ؟ نہیں, شوہر کے اوپر واجب نہیں ہے. اگر بیوی نفلی صدقہ کرنا چاہتی ہے تو اپنے مال سے کرے. حالانکہ اس میں بھی فقہا کا اختلاف ہے کہ کیا بغیر شوہر کی اجازت کے اپنا مال صدقہ کر سکتی ہے کہ نہیں, اس میں تفصیل ہے. تو بہرحال شوہر کے اوپر یہ واجب نہیں ہے کہ بیوی کو نفلی صدقہ کرنے کے لیے وہ اپنا مال دے. اگر وہ دیتا ہے تو اس کے لیے اجر ہے. یہ مسئلہ پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں. اگر کوئی اپنی بیوی کو مال دیتا ہے کہ نفلی صدقہ کرے تو اس پر جتنا بیوی کو اجر ملے گا اتنا ہی اجر اس کے شوہر کو بھی ملے گا, لیکن اس کے اوپر واجب نہیں ہے. اور ہماری گفتگو یہاں پر واجب نفقہ, واجب خرچہ کے سلسلے میں ہو رہی ہے. لہٰذا یہ جاننا فریقین کے لیے, میاں اور بیوی دونوں کے لیے ضروری ہے کہ کیا واجب ہے, کیا مستحب ہے. کیونکہ اگر واجب اور مستحب کے درمیان فرق نہیں کریں گے تو فریقین ایک دوسرے کو ظالم اور اپنے آپ کو مظلوم سمجھتے رہیں گے, اور کبھی ان کے تعلقات اچھے نہیں ہو سکتے ہیں. اور یہاں یہیں پر ہم اپنی بات کو آج ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اس سے اگلی اسٹریم میں یعنی جو ہے بدھوار کو انشاءاللہ نفقہ کے سلسلے میں بچے ہوئے بعض دیگر مسائل پر بھی ہماری گفتگو ہوگی. وہ مسائل خاص طور سے جن کے بارے میں لوگوں کو غلط فہمی ہے, اور بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ فلاں چیز واجب ہے جبکہ وہ واجب نہیں ہے, یا فلاں چیز واجب نہیں ہے جبکہ وہ واجب ہے. تو انشاءاللہ جو مسائل ہمارے معاشرے میں مشہور ہیں ان مسائل کے سلسلے میں ہماری گفتگو ہوگی اور ہم شریعت کا موقف جانیں گے. جی انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیکم. بہت اہم باتیں الحمدللہ نفقہ کے تعلق سے ہمارے سامنے آئی.
اللہ تعالی ہم تمام کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کو یاد رکھنے کی اور ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کو بتا دوں کہ الحمدللہ ہم نے ہماری اسٹریم یارڈ کی لنک کمنٹ میں پیسٹ کر دی ہے، آپ اس لنک سے ڈائریکٹ ہمارے ساتھ جوائن ہو کر کے سوال کر سکتے ہیں، یا آپ کمنٹ میں بھی سوال بھیج سکتے ہیں، لیکن ممکن نہیں کہ آپ کے کمنٹس کے سوالات لیے جائیں، کیونکہ اسٹریم میں جو لوگ ہمارے پاس ہوتے ہیں، مہمان ہوتے ہیں، وہی باقی رہ جاتے ہیں۔ تو آج میں تمام بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ جن کو بھی میں موقع دوں سوال کا تو وہ کائنڈلی ایک سوال کریں اور بالکل شارٹ میں کریں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے شیخ آپ کی اجازت ہے شروع کریں؟ جی بالکل، جی بالکل، جزاک اللہ خیر۔ سب سے پہلے میں سسٹر بلقیس کو ایڈ کر لیتا ہوں، اور آپ سسٹر بلقیس ملا جی آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا سوال پوچھیں۔ سسٹر بلقیس۔ ہلو، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نسیم سر سے سوال ہے کہ میں نے کل یا پرسوں کے اس میں پروگرام میں بتایا کہ عشاء کی نماز دیری سے پڑھنا اچھی بات ہے، مطلب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی نماز عشاء کی مطلب لیٹ پڑھا کرتے تھے، لیکن سر میری ایسی عادت ہے روزانہ کی ایک بار اذان ہو جاتی ہے نا تو میں نماز کو فوراً کھڑی ہو جاتی، تو میرا روزانہ اذان کے بعد عشاء کی نماز فوراً پڑھنا غلط ہے کہ سنت کے خلاف ہے؟ بالکل، دیکھیے ہاں آپ کا سوال واضح ہے۔ بہن کا سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی ترغیب دلائی ہے کہ عشاء کی نماز کو تاخیر سے پڑھا جائے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اگر امت کے لیے مشقت کا باعث نہ ہوتا کہ عشاء کو دیر سے پڑھیں تو میں انہیں حکم دیتا کہ عشاء کو دیر سے پڑھیں۔ تو عشاء کی نماز میں تاخیر کرنا یہ جو ہے افضل ہے، لیکن یہ واجب نہیں ہے۔ عشاء کی نماز کو تاخیر سے پڑھنا واجب نہیں ہے، اس لیے ٹائم ہونے کے فوراً بعد اگر آپ پڑھ لیتی ہیں تو اس میں کوئی غلط نہیں ہے، بالکل بھی غلط نہیں ہے، لیکن جب آدمی کو میسر ہو تو تاخیر سے پڑھے، لیکن اسے ٹائم ہونے کے فوراً بعد پڑھ لینا یہ بالکل بھی غلط نہیں ہے، بالکل درست ہے۔ جی سسٹر، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ سسٹر بلقیس آپ کو جواب مل گیا؟ ہاں مل گیا جی، جزاک اللہ خیر۔ اگلے گیسٹ ہیں ہمارے سسٹر امت اللہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھ سکتی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ شیخ یہ سوال ہے کہ اگر ہم نے کسی کو قرض دیا، سمجھیے 10,000 روپے قرض دیا، اور لوٹانے کے لیے کچھ ٹائم مقرر کیا گیا، لیکن وہ سامنے والے نہیں لوٹا پا رہے ہیں، تو ان کو مہلت بھی دی گئی 2 بار، لیکن وہ نہیں لوٹا پا رہے ہیں، تو کیا اب ہم ان کو معاف کر دیں اور وہ جو دیے ہیں پیسے وہ زکوٰۃ کے پیسوں میں کاؤنٹ کر لیں گے تو چلے گا کیا؟ کیونکہ نیت ایسی تھی دینے کے ٹائم قرض کی نیت تھی، لیکن اب دیکھ رہے ہیں کہ وہ نہیں دے پا رہے۔ سوال واضح ہے سسٹر، جزاک اللہ خیر۔ جی شیخ۔ بہن کا سوال یہ ہے، میرے پاس آواز تھوڑا سا کٹ جا رہی ہے، لیکن سوال جو میں سمجھا ہوں وہ یہ کہ انہوں نے کسی کو قرض دیا تھا اور سامنے والا اب نہیں لوٹا پا رہا ہے، 1-2 بار مہلت بھی دی گئی اسے لیکن لوٹا نہیں پا رہا ہے، تو اب وہ چاہتی ہیں معاف کرنا، لیکن اس طریقے سے معاف کرنا چاہتی ہیں کہ ان کے اوپر جو زکوٰۃ واجب ہے اسی مال کو زکوٰۃ میں کاؤنٹ کر لینا چاہتی ہیں، تو یعنی گویا کہ اس کو زکوٰۃ دینا چاہتی ہیں۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جائز نہیں ہے، یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ زکوٰۃ میں مال دینا ہے، معاف نہیں کرنا ہے۔ معاف کرنا، ساقط کرنا یہ دوسری بات ہے، دینا دوسری بات ہے۔ زکوٰۃ میں عطا ہوتا ہے، عفو نہیں ہوتا ہے، تو زکوٰۃ میں آپ کو مال دینا ہے، سامنے والے سے معاف نہیں کرنا ہے۔ اور دیکھیے وہ مال جو اس کے پاس ہے ہی نہیں اس کو آپ دے کیسے رہی ہیں؟ وہ مال تو ہے ہی نہیں اس کے پاس، تو اس کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ ہم نے اسے دے دیا۔ تو آپ اگر معاف کر دے رہی ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اس پر آپ کو اجر ملے گا، لیکن اس کو آپ زکوٰۃ میں کاؤنٹ نہیں کر سکتی۔ جی سسٹر احمد اللہ، آپ کو کچھ پوچھنا ہے اس پر؟ بات سمجھ میں آ گئی آپ کے؟ جی شیخ، یہ بولنا تھا کہ سامنے والے زکوٰۃ کے مستحق ہیں اور پھر جب جنہوں نے قرض دیا ہے وہ اتنے پیسے والے نہیں ہیں کہ وہ زکوٰۃ کے علاوہ اور اتنا زیادہ صدقہ کر سکیں، تو پھر ایسے میں آپ کیا ان کو؟ دیکھیے آپ کا سوال سمجھ گئے، سامنے والے زکوٰۃ کے مستحق ہیں، اتنے غریب ہیں کہ زکوٰۃ کے مستحق ہیں، تو تھوڑا سا اپنا دل بڑا کیجئے، معاف کر دیجئے۔
अगर और ये इतनी हमदर्दी है, अगर इतनी हम भाई आप अगर उनको माफ कर दे रही हैं तो कोई एहसान, फिर उसको आप ज़कात में काउंट कर रही हैं तो कोई एहसान थोड़ी कर रही हैं। जी जी तो अगर आप जो है वो उनके कह साथ रहे थे खैरखाही और कि भलाई माफ करना चाहती माफ हैं तो करके माफ फिर कर अलग दीजिए, से ज़कात ज़कात देने की की ताकत नहीं रकम रहती। आपसे अलग, आप अलग से देंगी, आप उसको उसमें काउंट नहीं कर सकती। जी सिस्टर, उम्मीद है वाज़ेह हो गया होगा आपको। जी जी ठीक है, जज़ाकुमुल्लाह जज़ाकल्लाहु खैर। खैर, बारकल्लाहु फ़ीकुम, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का। अगले गेस्ट है हमारे फैजुल इस्लाम भाई, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल शेख पूछें। अरशद, आपकी जी आवाज बंद हो जा रही है। अस्सलाम वालेकुम आवाज़ नहीं रहमतुल्लाहि आ रही है शेख वबरकातुहू। मेरी? जी आवाज आ रही है मेरी? अ, मेरी आवाज़ आ रही है क्या शेख आपको? जी शेख आपकी अरशद आवाज आप, बिल्कुल आ रही है। मुझे आपकी आपकी भी आ आवाज आ रही है रही है फैजुल मेरी? मुझे इस्लाम भाई। आवाज शेख आप जी जी थोड़ी शेख आप तक कट आवाज़ जा रही है पहुँच बीच रही है बीच हम में। लोगों की? जी अस्सलाम वालेकुम एक रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फैजुल इस्लाम भाई, जी 1 मिनट होल्ड वालेकुम कीजिए सलाम खाली आप। वबरकातुहू। शेख आपको हमारी आवाज़ आ रही है क्लियर वॉइस? जी फैजुल इस्लाम साहब बोले, आपकी आवाज आ रही है। मेरी नहीं आ रही है शेख आपको आवाज़? शेख आपको मेरी आवाज़ नहीं आ रही है? नहीं आ रही है जी, शायद। फैजुल आ रही इस्लाम है भाई, आपको आपकी मेरी आवाज। वॉइस आ रही है क्लियर? हाँ हाँ बिल्कुल आ रही है, आपकी आवाज आ रही है। ठीक है, आप सवाल पूछ लीजिए। शेख को आपकी आवाज़ जा रही है, जी जी मेरी जी आवाज़ नहीं जा पा रही है जी मेरे सवाल यह पास। है कि ऑफिस का जो मामला होता है, क्योंकि ऑफिस में कुछ ऐसे सिचुएशन होते हैं, तो इस सिचुएशन में क्या करते हैं कि जोहर के जो आखिरी वक्त होती है, और क्योंकि जोहर के लिए हम नमाज में निकले तो फिर जोहर जैसे ही कंप्लीट हो जाती है तो फिर उसी हिसाब से निकलते हैं और असर जो है पढ़ लेते हैं। तो जोहर को आखिरी वक्त में पढ़ना, ये क्योंकि ये डेली का होता है, जब जब ऑफिस में होता है, यानी मंडे टू फ्राइडे तक, फ्राइडे तक हर जुम्मा रहती है, मतलब थर्सडे तक, तो ये कहाँ तक सही है? यानी दोनों नमाजों को पढ़ना, जोहर को आखिरी वक्त जी में और शेख असर अरशद, को मैं जी बिल्कुल, सवाल मैंने समझ नहीं वक्त से सका पहले ठीक से। पढ़ा, लेकिन वक्त से पहले पढ़ा, वक्त के बाद नहीं, क्योंकि हमारे पास टाइम टेबल अवेलेबल रहते हैं पूरे ईयर्स के, शेख तो मेरा वक्त से सवाल पहले ये पढ़ है, ली। जी जी सवाल वाज़ेह मैं है दोबारा मेरा। ज्वाइन करता हूँ, मुझे जी आवाज शेख, साफ नहीं आ रही है, एक जी जी सेकंड। शेख, एक बार लीव होकर के आप दोबारा ज्वाइन कीजिए। फैजुल इस्लाम भाई, जहां तक मैं आपका सवाल समझ पाया हूँ, आप ये पूछना चाह रहे हैं कि जोहर को उसके आखिरी वक्त में, यानी उसके अंदर, वक्त के अंदर ही, लेकिन आखिरी वक्त जी में, और असर को अव्वल वक्त में, दोनों को मिला करके पढ़ना कैसा है हमेशा, जी जी और ये है ना? डेली का मतलब मंडे टू थर्सडे यही मामूल रहता है, तो ये समझ कैसा गया, है? समझ गया, ये थोड़ा समझ गया। हदीस की शेख आपको रोशनी में अभी ही आवाज़ आ मुझे रही है थोड़ा हमारी? सा जवाब दीजिए। जी शेख अरशद, जी आप आवाज सवाल आ रही रिपीट है। कर दें प्लीज। आवाज आवाज आ रही है शेख मेरी आपको अभी? अभी आ रही है, आप सवाल रिपीट कर दें जी प्लीज। जी। सवाल भाई का ये है शेख कि वो जॉब करते हैं और उनका हम्म, डेली मंडे टू समझिए थर्सडे ऐसे ही मामूल होता है कि वो जोहर को उसके आखिरी वक्त में और असर को उसके अव्वल वक्त में मिला करके अदा करते हैं। यानी जोहर का वक्त खत्म होने से पहले जोहर पढ़ते हैं और फिर असर का जैसे ही वक्त हो जाता है असर पढ़ लेते हैं। तो क्या इस तरह से मिला करके हमेशा का मामूल करना, क्या ये सही है? देखिए, नमाज को जो जितना उसका वक्त है, इतने बजे से इतने बजे तक, उस दरमियान आप कभी भी पढ़ सकते हैं। उसका वक्त खत्म होने से पहले आप नमाज पढ़ सकते हैं, इसमें कोई इश्काल नहीं है। लेकिन यहां पे मसला यह है कि जहां पे वो रहते हैं, क्या वहां आसपास में मस्जिद नहीं है? क्या वहां जमात नहीं होती है? अगर जमात होती है और जमात छोड़ते हैं तब ये सही नहीं है, तब गलत है नहीं नहीं, जमात मस्जिद छोड़ना। नहीं है शेख, मस्जिद नहीं ठीक है। है, अगर मस्जिद नहीं है तो आप जब तक जोहर का टाइम खत्म नहीं हो जाता है, उस टाइम में आप कभी भी पढ़ सकते हैं। और खास तौर से अगर आप मशगूल हैं तब तो और भी कोई मसला नहीं है, तो जोहर को आप आखिरी वक्त में पढ़ सकते हैं। लेकिन एक मसला और भी है, ये आप कैसे डिसाइड करेंगे कि अभी मैंने 4 रकात जोहर पढ़ी, उसके फौरन बाद असर का वक्त शुरू हो रहा है? जी इतना बारीक अंदाज में। क्योंकि मेरे पास, जी सर, क्योंकि मेरे पास पूरा ईयर का जो है टाइम टेबल मेरे पास अवेलेबल है। बहरहाल अगर आप ऐसा कर पाते हैं, जोहर को उसके आखिरी वक्त में पढ़ रहे हैं, उसके बाद असर की नमाज असर का वक्त शुरू होने के बाद पढ़ रहे हैं, कोई हर्ज तो नहीं है इसमें। मस्जिद के टाइम आप टेबल है लोग। आप किसी जी भी नमाज को उसके आखिरी वक्त में, वक्त निकलने से पहले पढ़ना है आपको। ऐसा नहीं कि जो है आप जब नमाज पढ़ने लगे तो उसका वक्त खत्म हो जाए, नमाज खत्म जो है होने से पहले। जी ठीक है शेख, उम्मीद है भाई को बात समझ में आ गई होगी। भाई ड्रॉप हो गए हैं,
ٹھیک ہے, اگلے گیسٹ کو ہم ایڈ کر لیتے ہیں. اگلے گیسٹ ہیں ہمارے شہاب الدین. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. جی شہاب الدین بھائی, میں نے آپ کو کیا ہے, آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. جی فیض الاسلام بھائی, آپ کا جواب تقریباً شیخ نے دے دیا. جی شہاب الدین بھائی فرمائیں. جی آپ میری آواز نہیں آ رہی ہے آپ کو پھر شہاب سے الدین بولیے. بھائی؟ میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ شیخ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی آ رہی ہے مجھے. میرا سوال شہاب الدین بھائی سورہ شاید آپ فاتحہ میں کٹ کر کے آ رہے ہیں کی آواز نہیں آ رہی ہے بھائی ہم لوگوں کو. نہیں, آپ کو ہماری آواز, ہم لوگوں کو بھی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. شاید آپ کے پاس نیٹ ورک پرابلم, آپ کے یہاں نیٹ ورک کا پرابلم ہے بھائی. نیٹ ورک کا ایشو ہے آپ کے پاس, آپ کی بھی آواز ہمیں کٹ کٹ کے آ رہی ہے. آپ کمنٹ کر دیجئے یا پھر رکے رہیے, میں آپ کو پھر ایڈ کرتا ہوں. آپ جب تک بیٹر نیٹ ورک میں جانے کی کوشش کیجیے شہاب الدین بھائی. اگلے گیسٹ ہے ہمارے یونس ابن رحمت اللہ. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ ایک سوال کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ, سوال سے پہلے یہ پوچھنا تھا شیخ کہ محرج کا معنی کیا ہوتا ہے شیخ, اردو ورڈ کا؟ اس کا معنی ہوتا ہے کسی سے آپ کوئی کسی ایسے سچویشن میں آپ جائیں کہ حرج میں پڑ جائیں, آپ حرج میں پڑ جائیں, مشکل میں پڑ جائیں. جی جی شیخ سمجھ گیا شیخ. میرا سوال یہ تھا شیخ کہ ایک جو نیو بورن بیبیز ہوتے ہیں, لڑکا یا لڑکی, ان کو ختنہ کا حکم کیا ہے, چاہے لڑکا ہو یا لڑکی, اس پر فرض ہے یا سنت ہے؟ جزاک اللہ. جی شیخ. جی شیخ ارشد, آپ کو ریپیٹ کرنا ہوگا سوال, آواز مجھے کٹ کے آ رہی ہے. ختنے کا حکم پوچھ رہے ہیں شیخ یونس بھائی, ختنے کا حکم پوچھ رہے ہیں کہ بچوں کی ختنہ کرنا فرض ہے یا سنت. لڑکوں کا ختنہ کرنا یہ واجب ہے. جی. لڑکیوں کا شیخ یہ واجب نہیں ہے. شیخ جب جو ریورٹس ہوتے ہیں, غیر مسلمان سے مسلم بنتے ہیں, تو وہ کبھی کبھی کتراتے ہیں شیخ. جب بڑی عمر میں اگر ریورٹ ہو جائے تو ان کو ختنے کرنے پر وہ ڈرتے ہیں شیخ. تو ان پر بھی ان پر بھی واجب ہے, لیکن اس میں کترانے کی کون سی بات ہے. اس زمانے میں تو انتہائی آسان ہے, میڈیکل نے اتنی ترقی کر لیا ہے. معمولی جیسے آپ آپریشن کرواتے ہیں, وہ آپریشن سے بھی آسان ہے. تو اس زمانے میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ گھبرانے کی یا جو ہے ڈرنے کی بات ہے. تو بہرحال واجب ہے. جی شیخ, ٹھیک شیخ. اور اگلی بار سے دھیان رکھوں گا شیخ کہ سوال میں آپ کو مشکلات نہ. نہیں کوئی مسئلہ نہیں. کوئی مشکل نہیں. بہت بہت شکریہ یونس بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کا. الحمدللہ آپ ہمیشہ جڑتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی کوششوں کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ اس جذبے کو آپ کے باقی رکھے. اگلے گیسٹ ہیں ہمارے شہناز, سسٹر شہناز. میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کر سکتی ہیں. جی سسٹر شہناز, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. شیخ میرا ایک اشکال ہے کہ جیسے چاچا کا بیٹا ہے یا بڑے ابو کا بیٹا ہے تو وہ ہمارے لیے غیر محرم ہے. تو میرا سوال یہ کہ جیسے میری سسٹر ہے تو انہوں نے میرے بڑے ابو کے بیٹا کو اپنا داماد بنایا ہے, تو میری سسٹر کے لیے تو وہ داماد ہو گئے, تو پھر ہمیں کس پر عمل کرنا ہے؟ مانے ہمیں ان کو اپنا کزن ماننا ہے یا وہ ہمارے لیے بھی وہی ہوں گے جو سسٹر کے لیے ہوں گے؟ دیکھیے, اس کو تھوڑا سا رشتوں کو جوڑنے میں مجھے بہت دقت ہوتی ہے, لیکن پھر بھی میں جوڑ کے بتاتا ہوں. جو آپ کی بہن ہیں, انہوں نے اپنے کزن کو, چچا زاد بھائی کو داماد بنا لیا ہے, تو ان دونوں کے درمیان تو حرمت کا رشتہ ثابت ہو گیا. اب وہ آپ کی بہن کی جو بیٹی ہے, آپ اس کی خالہ لگتی ہیں, ٹھیک ہے, آپ اس کی خالہ لگتی ہیں, اور جو ان کا آپ کی بہن کا داماد ہے جو ہے, اس کے لیے یہ تو جائز نہیں ہے کہ وہ آپ سے اس وقت تک شادی کرے جب تک وہ پہلی بیوی اس کی زوجیت میں ہے, لیکن اس کو طلاق دینے کے بعد یا اس کی وفات کے بعد پھر آپ سے شادی کرنا اس کے لیے جائز ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ محرمات ابدیہ میں سے نہیں ہیں, یعنی ہمیشہ ہمیش کے لیے حرام نہیں ہے. تو جب ہمیشہ ہمیش کے لیے حرام نہیں ہے تو گویا کہ آپ کو پردہ کرنا ہے.
जी शेख, यही मैं यही पूछना था। शेख एक छोटा सा सवाल पूछ सकती हूँ क्या? सिस्टर असल में हम लोग एक ही सवाल ले रहे हैं माजरत के साथ, कल आ जाइए इंशाल्लाह, ठीक, कल कोई दो बात ले लेंगे। जी शेख, कोई ठीक बात है, नहीं, आज ओपनिंग शुक्रिया, कमेंट करना जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद अगले गेस्ट है हमारे हाफिज मोहम्मद हाफिज आमिर महमूद, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप सवाल कर सकते हैं। हाफिज आमिर महमूद साहब, मैंने आपको ऐड किया है। जी शेख, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा शेख, पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। अल्लाह ताला आपको तौफीक दे, अल्लाह ताला आपको हिम्मत दे। आमीन आमीन तो आप बहुत आमीन अच्छा काम कर रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपको इसकी जज़ाए खैर दे। तो शेख, आमीन। ये मेरा सवाल है कि मियाँ बीवी के जो आप हुकूक बता रहे हैं, इसमें अगर कोई दनिस्तान या गैर दनिस्तान कोई कमी पेशी हो जाए, तो अगर बीवी या शोहर उसको माफ कर दे, तो अल्लाह ताला भी उसको माफ कर देंगे इंशाल्लाह। जी जज़ाकल्लाह खैर। जी, सवाल वाज़ेह बेहतरीन सामने। बेहतरीन सवाल, बहुत वाज़ेह है आपका सवाल। देखिए, जो हुकूक भी शौहर के ऊपर वाजिब हैं बीवी के, या बीवी के जो हुकूक शौहर पर वाजिब हैं, दोनों तरफ जी से जी जो इंसान का हक होता है, अल्लाह ने उसको ये भी हक दिया है कि वो चाहे तो माफ कर दे। ये एक आम उसूल आप समझिए कि जो भी मेरा हक है आपके ऊपर, मुझे इस बात का हक दिया है शरीयत ने कि मैं उसे माफ कर सकता हूं। तो दोनों अगर बाज हुकूक एक दूसरे के माफ कर दे रहे हैं, तो उनको ये हक हासिल है। जैसे कि माल हमने जिक्र किया कि महर ये बीवी का हक है। जब शादी हो गई तो महर वाजिब है कि अब वो शौहर अपनी बीवी को दे। लेकिन अगर बीवी शादी के बाद कहती है कि जो महर मेरा आपके ऊपर वाजिब है, अब मैं उसे माफ कर रही हूं, मुझे मत दीजिए, तो जायज है, वो माफ कर सकती है। इसी तरह से शौहर के जो हुकूक है बीवी पर, उनमें से कोई भी हक शौहर अगर माफ कर दे तो माफ है। जी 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 शाहबुद्दीन भाई ठीक साहब, जी आमिर भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। अगर जी आप ठीक कोई हो असल में अगर असल आप में कोई उनका मिसाल, शेख, अगर उनका कोई असल में एग्जाम्पल, पॉइंट ये था ना, एक मिनट, जी उनका एक पॉइंट ये था ना, वो ये पूछना चाह रहे थे कि अगर दोनों में से किसी से कोताही होती है अदा करने में, और सामने वाला माफ कर देता है, तो क्या अल्लाह ताला भी उसको माफ कर देगा? जी बिल्कुल। बंदे का जो भी हक है, किसी इंसान पर आपने जो भी ज्यादती किया है, उसका हक मारा है, सामने वाला जो साहिबे हक है, अगर वो माफ कर दे तो वो माफ है। जी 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 और दूसरी बात ये कि अगर कोताही हो तो सामने वाले को ध्यान दिलाना चाहिए कि भाई ये जी मेरा हक है आपके ऊपर, आप इसे दीजिए। जी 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 जज़ाकल्लाह खैर। जी आमिर साहब, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा वाज़ेह। जी, बारकल्लाह शेख, आमीन जज़ाकुमुल्लाह। आमीन शुक्रान। आमीन। इसके बाद अगले गेस्ट है हमारे जुबैल के ऐसे, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं भाई, जो भी आपका डाउट है, सवाल है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मेरा सवाल ये है कि मैंने एक दोस्त को एक ऑटो रिक्शा खरीद के दिया, ठीक है? जी अब उससे कहा मैंने कि इसका जो भी मेंटेनेंस आता है, जो भी है वो आप देख लेना, और मुझे हर दिन का 400 रुपीज़ देते रहना। तो ठीक है। इस तरह से कहना क्या सही है क्या? जी सवाल इसको वाज़ेह जो है। है, जी सवाल वाज़ेह है आपका। इसको इजारा कहते हैं शरीयत में, जिसको हम लोग अपनी जबान में किराया बोलते हैं, किराए पर देना। जैसे हम जी किसी को मकान किराए पर देते हैं, तो उसी तरह से हम गाड़ी भी किराए पर दे सकते हैं। तो आपने किराए पर दिया हुआ है गाड़ी, और किराया मुतय्यन है कि मुझे इतने घंटे का या इतने दिन का इतनी रकम चाहिए, तो ये जायज है। जी जी भाई। जज़ाकल्लाह खैर। मुझे शक हो रहा था कि कहीं ये इंटरेस्ट में तो नहीं आया, क्योंकि मैं उससे नहीं नुकसान नहीं, में नहीं हूँ। नुकसान देखिए जो हो रहा है उसमें देखिए, मैं नहीं सुनिए रहूँगा। सुनिए, एक बात यहाँ पर अभी, और आपके इस जुमले से एक चीज और मुझे याद आई। जी जी जैसे आपने किसी को गाड़ी किराए पर दिया, तो वो गाड़ी जो है इस हालत में होनी चाहिए जब आपने दिया कि उस गाड़ी को चलाए, उसका गाड़ी का जो असल इस्तेमाल होता है, उस इस्तेमाल में लाए जाने के काबिल हो गाड़ी। जी ठीक है, क्योंकि उसके बदले वो जो नफा हासिल करेगा, उसी नफा के बदले में आपको किराया दे रहा है। तो गाड़ी को पहली बात तो ऐसी कंडीशन में देना है कि उसे चलाया जा सके। दूसरी बात ये कि गाड़ी का, मान लीजिए गाड़ी जब चलती है तो गाड़ी का कोई एक्सीडेंट भी हो सकता है, कोई
पुर्जा खराब हो सकता है। अगर इस तरह का की कोई चीज होती है तो ये सारा खर्चा आपके ऊपर आएगा, क्योंकि गाड़ी को आपको इस कंडीशन में देना है कि वो गाड़ी असल इस्तेमाल के लिए के काबिल हो। जैसे, और उसको एक दूसरी मिसाल से समझें, जैसे किसी आदमी से आपने किराए पर घर लिया, तो जाहिर है उस घर की जो बुनियादी चीजें हैं वो तो होनी चाहिए, तभी तो उस घर से फायदा उठाया जा सकता है। अब वो आपको दीवार दे दे, कहे जाओ छत लगा करके घर बना लो। प्रॉब्लम हो गया मुझे लग रहा है। शेख आपकी आवाज, हाँ शेख का नेटवर्क प्रॉब्लम हो गया है। अभी आ रही है मेरी आवाज? अभी आ रही है, अभी आवाज है जी। तो बहरहाल गाड़ी का जो मेंटेनेंस का खर्चा है वो खर्चा उस आदमी पर नहीं होगा। कुछ खर्चे तो ऐसे होते हैं गाड़ी के जो कंटिन्यू, जैसे तेल डालना है, ऑयल डालना है, तो ये तो आता जाता रहता है, तो ये खर्चा वो नहीं बर्दाश्त करेगा, बल्कि ये आप बर्दाश्त करोगे, क्योंकि गाड़ी कितना किलोमीटर चलेगी किसी को नहीं पता, तो वो खर्चा आप बर्दाश्त करोगे। लेकिन गाड़ी के मेंटेनेंस का खर्चा जो गाड़ी वाला है वो आदमी बर्दाश्त करेगा, जिसने किराए पर लिया है वो बर्दाश्त नहीं करेगा। नहीं शेख, मसलन एक ऑटो मैंने किराए पर दिया तो अब वो चलाने की जिम्मेदारी उसकी है। अब अगर पूरा मेंटेनेंस मैं करूं तो वो तो मतलब बिला झिझक चलाएगा, जैसे मन में आया वैसे चलाएगा। नहीं, सुनिए, तो फिर यहां पर ये बात भी ध्यान रखना, जैसे आपने किराए पर कमरा लिया, ठीक है, अब उस घर का कमरे का इस्तेमाल आप गलत कर रहे हैं, और उस गलत इस्तेमाल की वजह से उस घर में जो मसलन उसने पंखा लगा करके दिया है, आपको घर को प्लास्टर करवा करके दिया है, आप उसमें हथौड़ा चला रहे हैं, तो जब आप हथौड़ा चलाएंगे तो उसका प्लास्टर आप दुरुस्त करवाइए। लेकिन अगर उसका सही जो इस्तेमाल है वो इस्तेमाल आप कर रहे हैं, आपकी तरफ से कोई ताद्दी या तफरीत नहीं, कोई ज्यादती नहीं कर रहे हैं आप, उसके बावजूद भी अगर उसमें कोई कमी आ रही है तो उसका खर्चा आपके ऊपर है। जी, अभी दोनों में फर्क को समझिए, फर्क को समझिए। जवाब वाज़ेह नहीं हुआ शेख। गाड़ी मैंने दे दिया तो अब उसका मेंटेनेंस किस पर है? जैसे गाड़ी में मतलब ऑयल वगैरह चेंज करवाना है, या छोटा मोटा क्लच खराब हो गया, कुछ खराब हो गया, तो अब वो चला तो वो रहा है कंटिन्यू, मैंने सिर्फ गाड़ी दे दी है उसको। देखिए, मेंटेनेंस से दो चीजें मुराद हो सकती हैं। एक तो जैसे उसका ऑयल हुआ, डीजल पेट्रोल हुआ, ये चीजें कंटिन्यू बदलते रहना होता है, तभी गाड़ी चल सकती है। और ये चीजें तय भी नहीं होती हैं कि वो कितना लगेगा, गाड़ी आप 100 किलोमीटर चलेगी कि 50 चलेगी नहीं पता है जी। तो ऑयल वगैरह का खर्चा तो जो किराएदार है, किराए पर ले रहा है, वो उठाएगा, क्योंकि वो उसको मुस्तहलक बोलते हैं। जो मुस्तहलक चीजें हैं जो खत्म होती रहती हैं, उसको जो किराएदार है वो बर्दाश्त करेगा। लेकिन असल जो गाड़ी है, असल गाड़ी सब जानते हैं असल गाड़ी क्या है भाई, गाड़ी में स्टीयरिंग है, क्लच है, ब्रेक है। ये जो असल गाड़ी के पुर्जे हैं, ये अगर खराब होते हैं तो ये गाड़ी वाला बर्दाश्त करेगा। क्यों? क्योंकि भाई आप जो किराया ले रहे हो, किस चीज के बदले में ले रहे हो? गाड़ी के बदले में। तो जब गाड़ी चलने के काबिल आपने नहीं दिया तो आप किराया कैसे लोगे? जी बिल्कुल। हाँ, अलबत्ता जो गाड़ी चलाने वाला है, अगर वो अपनी तरफ से कोई उसकी तरफ से कमी होती है जिसकी वजह से गाड़ी में खराबी आती है, तब वो जिम्मेदार होगा। जी जी जी, सवाल वाज़ेह है शेख, वाज़ेह है अभी, अल्हम्दुलिल्लाह वाज़ेह हो गया। जी एबी जुबैल भाई, उम्मीद है आपको समझ में वाज़ेह हो गया होगा जवाब। बारकल्लाह, बहुत बढ़िया जवाब, मुतमईन हो गए हम। जज़ाकल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह खैर भाई, बारक। इसके बाद इंशाल्लाह बितरतीब मैं आप लोगों को लूंगा। अभी मैं एन अनवर को लूंगा, उसके बाद वकास भाई को लूंगा, इसी तरह इंशाल्लाह बितरतीब मैं जो है उनको ऐड करूंगा। एन अनवर, मैंने आपको ऐड किया है, आप अपना सवाल रख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मेरा सवाल ये था कि जैसे ये हम लोग बार्गेनिंग करते हैं ना मार्केट में, किसी कपड़े लेने जाए या फिर कभी सब्जी या कोई भी चीज हम लोग खरीदने जाए, तो इसमें क्या है, जैसे किसी एक सब्जी वाला या एक रिक्शा वाला, तो उन लोगों से बार्गेनिंग करना कैसा है? और जो जिनका अच्छा खासा दुकान हो, वो अच्छा कमाते हो, तो उनके साथ बार्गेनिंग का क्या हुक्म है? जी वाज़ेह है आपका सवाल सिस्टर। देखिए, खरीदो फरोख्त की ये तबीयत है, बार्गेनिंग करना कि भाई मैं इतना दूंगा, सामने वाला करा मैं इतना लूंगा, ये करना आपका हक है, ये दुकानदार का भी हक है, ये आपका भी हक है।
बार्गेनिंग करने के बाद आप दोनों किसी एक आखिरी पॉइंट पर पहुंच करके एग्री करते हैं, उसके बाद जो है वो दोनों के दरमियान लेन देन होता है। तो बार्गेनिंग करना ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी था, तो इसमें कोई हरज नहीं है, बल्कि ये तिजारत का हिस्सा है जी। लेकिन जी, जब तक बार्गेनिंग कर रहे हैं तब तक वो जो मामला है खरीदो बेचने और खरीदने का, वो समझिए वो मामला मुकम्मल नहीं हुआ है। बार्गेनिंग ये उसका मुकद्दमा है। जी जी जी, उसकी इब्तिदा में होता है वो, जब भी आपका जो है सौदा मुकम्मल नहीं हुआ है। जी सिस्टर, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। हाँ शेख, मेरा एक और छोटा सा बिल्कुल क्वेश्चन है, वो भी सिस्टर असल पूछना में एक ही की सवाल आज हम लोग ले रहे हैं, इंशाल्लाह कल आइए, कल इंशाल्लाह मैं आपको जल्दी ऐड करूंगा, तो आप दोनों सवाल पूछ लीजिएगा, आपका दूसरा भी सवाल कर लीजिएगा। ठीक है सर। ठीक है, माजरत के साथ, जज़ाकल्लाहु खैर। अगले हमारे गेस्ट है वकास, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ। वकास भाई, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। अच्छा सर, ये एक रूटीन में आज दुनिया में आप देखेंगे कानून चल रहा है, और जिसकी वजह से स्पेशली अगर यूरोप में देखें तो इस कानून को बड़ी सख्ती से देखा जाता है कि एक मर्द ने अगर किसी खातून से शादी की तो उसे अपने दौलत का इतना हिस्सा उसे देना हो, जिसकी वजह से लोग शादी की बजाय प्रेफर करते हैं गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रिश्ते को, या जो भी उनके आगे नजरियात हैं, वन स्टैंड वट जो भी दुनिया में इस टाइम फितना और फसाद बरपा है। लेकिन इसी के बरक्स हम देखते हैं कि जो जहां पर मुसलमानों की तादाद ज्यादा है, उन मुल्कों में भी जब किसी मर्द और औरत की शादी होती है और अगर किसी निकाहनामे पर लिख दिया जाता है कि इसने इतने पैसे अदा करने हैं, वो ख्वाह करोड़ों में क्यों ना हो, जबकि उसकी माली हैसियत इतनी ज्यादा नहीं होती, और अदालत भी फिर लिखने की वजह से, क्योंकि लिखत पढ़त हुई है, जो भी जिस सर्कमस्टांसिस में हुई है, इवन दो कि वो देख रहे होते हैं कि ये गरीब शख्स है, और ऐसे कई केसेस मैंने खुद अपनी जिंदगी में देखे हैं, वो बेचारे साबित कर रहे होते हैं कि उनके पास कुछ भी नहीं है, इतना ज्यादा नहीं है कि जितना लिखा हुआ है, और वो दे अपनी पूरी जिंदगी भी लगा। आपका सवाल वाज़े है जी, मैं सवाल मुकम्मल रखना चाह रहा था, प्लीज मैं सुन लेंगे। तो ऐसे हालात में शरीयत क्या कहती है, क्योंकि शरीयत ने औरत को भी सेफ उस पे रखना है पॉइंट पे, और मर्द के भी हकूक को देखना है कि उससे कोई ज्यादती ना हो जाए। गोया के लिख लिया गया, लेकिन क्योंकि, और मैं ये आपसे रेफरेंस के साथ इसका जवाब चाहूंगा ताकि मजीद कोई गुंजाइश ना बचे और मुकम्मल वाजे हो जाए हक और सच। जी जी, जज़ाकल्लाहु खैर वक़ास। जी इस पॉइंट पर इंशाअल्लाह जो अगली हमारी स्ट्रीम है, ये पॉइंट हमारे, मैंने कुछ पॉइंट्स नोट कर रखे हैं जिसमें ये चीज मौजूद है। मैं इंशाअल्लाह अगली स्ट्रीम में इस पर तफसील से बात करूंगा इंशाअल्लाह, क्योंकि औरत का जो नफका या जो खर्चा वाजिब है शौहर पर, उस पर हमारी बात हो रही है। तो उसमें एक शुबहा ये भी आता है जो अभी भाई ने जिक्र किया, इस पर हम इंशाअल्लाह अपनी अगली स्ट्रीम यानी बुधवार के दिन इस पर हम तफसील से बात करेंगे। जी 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 वकास भाई, मैं माजरत के साथ आपको ये कहूंगा ना कि शेख इंशाल्लाह इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे वेडनेसडे को। तो इंशाल्लाह वेडनेसडे को मैं आपको जो है सबसे पहले ऐड करूंगा, आप गुफ्तगू सुन लेना इब्तिदा में, फिर उस पर आपको कोई कमेंट करना हो या कोई भी पूछना हो तो आप इंशाल्लाह पूछ लीजिएगा। जी जी, मैं सर यहाँ पर मैं यहाँ पर यही कहना चाहूंगा कि देखें, ये इतने इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं कि जिसकी वजह से उम्मत में बड़ी परेशानी पाई जाती है। इसके कुछ नाजायज वकास भाई, इसीलिए हमने इन मौज़ूआत को तरजीह दी है, शेख ने इसीलिए इन मौज़ूआत को तरजीह दी है, ये सारी चीजें देखते हुए। तो मैं आपसे ना सिर्फ ये गुजारिश करूंगा भाई कि आप इंशाल्लाह, अभी तो आप कंटिन्यू जुड़ते रहिए इंशाल्लाह हमारे साथ, खुसूसन वेडनेसडे को आप इंशाल्लाह इब्तिदा से रहिए, शेख इंशाल्लाह उस पर बात करेंगे, और उसके बाद मैं पहले अगर आप मुझे नजर आए तो मैं आपको ऐड करूंगा, उसमें आपको अगर कोई सवाल करना हो शेख से मजीद वजाहत के लिए तो आप इंशाल्लाह कर लीजिएगा। ठीक है वकास भाई? मैं दूसरी बात मैं इसी कॉन्टेक्स्ट से है, लास्ट टाइम भी जब मैं जुड़ा था, जाहिर पटेल साहब और दूसरे शेख सुबान साहब वगैरह और माशाल्लाह हमारे आलिम साहब मौजूद थे, तो वहां पर उनकी और मेरी इस चीज पर बहस चल पड़ी थी, अपना खिलाफत और बादशाहत पर। तो उन्होंने कहा था हम इसके ऊपर स्पेशल एक स्ट्रीम करेंगे और फिर हम आपको इनवाइट करेंगे ताकि हमारी डिस्कशन हो सके, लेकिन वो अनफॉर्चुनेटली अभी तक
ऐसा मौका नहीं बन सका, क्योंकि आप भी नहीं उन्हीं के इंशाल्लाह साथी हैं और हमारे रहनुमा हैं। जी जी मेरी जी बात सर जी मुकम्मल, जी आप उनके हाँ साथी और बोलिए। हमारे रहनुमा हैं, तो हम चाहते हैं कि आप इसमें भी हमारी रहनुमाई करें। जी जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर इस पर जो स्ट्रीम जैसे बात हुई है इंशाल्लाह रखी जाएगी स्ट्रीम, और आप जरूर आइएगा उसमें। शेख इस पर आपको कुछ बोलना है अभी? बोलना ये है एक लाइन कि जो है देखिए कुछ मसाइल ऐसे होते हैं जिसमें अगर हम एक लाइन बोल करके 2 लाइन बोल करके आगे बढ़ जाएं तो उसमें कई सारे शुबहात और इश्कालात बचे रह जाते हैं सुनने वालों के जहन में। तो ये सवाल उसी तरह का है कि इसमें ज़रूरी है कि मैं थोड़ा सा तफसील करूं, और अभी उतना टाइम हमारे पास बचा हुआ नहीं है, लेकिन इंशाअल्लाह अगली गुफ्तगू हम इंशाअल्लाह इसी मसले से शुरू ही करेंगे इंशाअल्लाह। जी जी ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर। वक़ास में बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। माजरत के साथ चूंकि अभी वक्त हमारे पास कम है और आपका सवाल तफसील तलब है और अहम सवाल है, इस बात से इनकार नहीं है, और शेख इंशाल्लाह ज़रूर इस सवाल को आगे लेंगे। अगले गेस्ट है हमारे मुस्लिम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। कल भी आखिरी वक्त में वो आए थे, सवाल नहीं हो पाया उनका, इसीलिए मैंने ऐड कर दिया। जी आपकी आवाज़ नहीं आ रही है भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, एक हाथ से हम मुशाफा करते हैं जो उसकी हदीसें की डिटेल जानना चाहता हूँ, ये किस किस बुक में आई है, किस किस सहाबी से रिवायत है इसकी? जी देखिए मुसाफे के सिलसिले में जो भी रिवायतें हैं उनमें कफ का जिक्र आता है, एक हाथ से। जी कफ़ैन का जिक्र नहीं आता है कि दोनों हाथ से मुसाफा करना। बाज लोग या बाज मज़ाहिब में जो दोनों हाथ की बात की गई है मुसाफा में, उन्होंने इस्तिदलाल किया है एक हदीस से। वो हदीस ये है, वो गालिबन अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी को तशहुद सिखा रहे हैं और वो कह रहे हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे तशहुद सिखाया, ऐसे ऐसे बताया। वह कफ़ी बैन कफ़ई है, इसका मतलब है मेरी हथेली आपकी दोनों हथेलियों के दरमियान थी। जी आप तशहुद सिखा रहे हैं, आप बताइए इसका सलाम से क्या ताल्लुक है? आप किसी से बात कर रहे हो, उसका हाथ अपने हाथ में ले करके, तो क्या ये मुसाफा है, क्या ये सलाम है? जी तो अब 2 हाथ से अगर कोई सलाम की बात करता है इस हदीस की बुनियाद पर, इसका मतलब यह है कि जब भी वो मुसाफा करे तो तशहुद सिखाए। भाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यार से, मोहब्बत से या सामने वाले की दिलजोई के लिए दोनों उसका हाथ पकड़ करके उसे तशहुद सिखा रहे हैं, तो इसका मुसाफा और सलाम से कोई ताल्लुक नहीं है। जी तो लिहाजा मुसाफा एक हाथ से, एक कफ से करना ही साबित है, और ये एक रिवायत जिससे इस्तिदलाल किया जाता है वो सही नहीं है, मतलब इस्तिदलाल सही नहीं है। जी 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 भाई मुस्लिम, आपको आवाज आ रही है हमारी? जी हज़रत, मैंने 190 हदीस मांगा था। हाँ, 190 से जो आपको हम करते हवाला हैं। एक काम करिए, आप 95888826 हमारा नंबर है, उस पर मैसेज कर दीजिए, इंशाल्लाह उस पर आपको मुकम्मल हवाला भी भेज दिया जाएगा इस बात की दलील का। ठीक है इंशाल्लाह मुस्लिम भाई? ठीक है सर। ठीक है, जज़ाकल्लाहु खैर। अभी हम कमेंट में नंबर डाल देंगे आपको। इसके बाद अगले गेस्ट हमारे हैं हाफिज़ फ़हीम अख्तर। आपका डिवाइस नॉट कनेक्टेड दिखा रहा है, तो आप अपने माइक को और जो है कैमरे को अलाउ करें, तो आपको का डिवाइस कनेक्ट होगा, उसके बाद आप सवाल पूछ पाएंगे। अगले गेस्ट है हमारे शाहनवाज भाई, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। जी शेख, ज़कात के रिलेटेड सवाल था मेरा। हाँ बोलिए। जी क्या ज़कात का पैसा अपन दीनी मदारिस के लिए दे सकते हैं क्या, मतलब ऐसा दीन का काम करने के लिए? देखिए ज़कात का के जो मसारिफ हैं, मसारिफ मतलब यानी ज़कात के माल को खर्च कहाँ कहाँ करना है, जी हम कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने बहुत वाज़ेह तौर से उसको बता दिया है। 8 मसारिफ हैं ज़कात के। ये एक मुकम्मल मौजू है, मैं पूरे उसमें तफसील में नहीं जाऊंगा, जो सवाल आपका है उसी पॉइंट पर आऊंगा। तो मस्जिद या मदरसा उन 8 मसारिफ के अंदर नहीं आता है। जी जहां पर ज़कात का माल खर्च करने के लिए कहा गया है उसमें मस्जिद मदरसा नहीं आता है। हाँ, अगर कोई तालिबे इल्म है
जो फकीर है, मिस्कीन है, तो फकीर मिस्कीन के ऊपर खर्च करना है ज़कात का माल। फकीर और मिस्कीन ये 8 मसारिफ में आते हैं। तो अगर कोई तालिबे इल्म है, मदरसे में पढ़ता है, वो फकीर और मिस्कीन है, तो उस तालिबे इल्म को दिया जा सकता है ज़कात का माल जी, लेकिन उसको दिया जाएगा, ये नहीं कि खुद ले लिए और अपनी मर्जी के मुताबिक खर्च कर रहे हैं। ज़कात में एक अहम मसला ये है कि ज़कात का माल फकीर और मिस्कीन को उसका मालिक बना दिया जाएगा, अब वो अपने हिसाब से खर्च करेगा। ये नहीं कि माल तो उसका है और मैं अपनी मर्जी के मुताबिक उसको खर्च कर रहा हूं, इतना आज दूंगा, ये खाना खिलाऊंगा, ये कपड़ा पहनाऊंगा, नहीं। ज़कात का माल आप मिस्कीन और फकीर को दे दीजिए, तमलीक जरूरी है। तो अगर कोई बच्चा पढ़ रहा है, दीन की बुनियादी तालीम हासिल कर रहा है, जो कि उसका बुनियादी हक है, और वो फकीर और मिस्कीन है, तो उस फकीर और फक्र और मस्कनत की वजह से उसको ज़कात का माल दिया जा सकता है, लेकिन मस्जिद मदरसे में नहीं। जी, जज़ाकल्लाहु खैर। यहां पर एक पॉइंट को आप समझिए, एक पॉइंट वो ये है कि ये जो ज़कात का माल हम उस गरीब तालिबे इल्म को देने की बात कर रहे हैं, हम इसलिए नहीं कर रहे हैं कि वो तालिबे इल्म है, हम इसलिए कर रहे हैं कि वो फकीर और मिस्कीन है। हाँ, फकीर और मिस्कीन है, इसलिए उसको दिया जाएगा, इसलिए नहीं कि वो तालिबे इल्म है। तालिबे इल्म जो है ज़कात के मसारिफ में नहीं आता है। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख। जी शाहनवाज भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया। जी, जज़ाकल्लाहु खैर। जज़ाकल्लाहु भैया। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। शेख वक्त हो गया है, कुछ लोग रह गए हैं, लेकिन माजरत कि हमारा वक्त अभी नहीं है कि हम आगे आपको वक्त दे सके। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, आपका हमें वक्त देने के लिए, सवालात के जवाबात देने के लिए, अल्लाह ताला इसे कबूल करे। अल्लाह ताला जो है आपकी दीनी खिदमत को कबूल करे, इसको आपके लिए, आपके वालिदैन के लिए मीज़ान हसनात में इजाफे का ज़रिया बनाए। आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर शेख। इंशाअल्लाह कल मुलाकात करेंगे शेख, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह जरूर। अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारे साथ जुड़े, आपने सवालात किए। देखिए, जिन भाइयों के सवालात नहीं हो पाए हैं, जो हमारे साथ स्ट्रीम में जुड़े थे, इंशाल्लाह आप कल आइए, कल आपके सवालात लेंगे। इसी तरह कमेंट्स के भाई बहनों से भी मेरी गुजारिश है कि आप कल आइए, इंशाल्लाह कल मैं पूरी कोशिश करूँगा कि कमेंट्स से इंशाल्लाह हम सवाल ज़रूर ले लें, और कल कमेंट्स के भी सवालात के जवाबात इंशाल्लाह हम लोग देंगे। तो मैं आप तमाम को ये कहते हुए कि इंशाल्लाह आप लोग कल ज़रूर आइएगा, i+ TV देखते रहिए और जो है दीनी तालीमात पर अमल करते रहिए। हमारी जो भी वीडियोस या लिंक आप तक पहुंचती है, आप ज़रूर उसको दूसरों तक भी शेयर कीजिए। ये कह कर के मैं आपसे आज रुखसत होता हूँ, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। जाने से क़ब्ल इख्तिताम मजलिस की दुआ पढ़ लीजिए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।